बीबी ने कहा अजी जाओ बड़े पीर साहब से कुछ ना कुछ लियो, बरकतें नहीं हो रही। उन्होंने सोचा तावीज देंगे मोटा वाला। बड़े पीर साहब की बारगाह में पहुंच गया, कहने लगा सरकार घर में बरकतें नहीं होती। बड़े पीर साहब ने मोटा वाला तावीज नहीं दिया। याद रखो लोग कहते जनाब हमारे घर में बरकत नहीं होती, हमारे घर में बरकतें नहीं होती, हमारे घर में कोई भी काम करे खैर नहीं होती, खैर और बरकत नहीं होती। क्या करें? तलाशो, ढूंढो। अगर इजाजत हो तो मैं बताऊं, हम लोगों ने क्या आदत बना ली है, इमाम साहब कोई मियाँ ऐसा बता दो जो एक तावीज दे दे घर में बरकतें हो जाए, समझे। और वो मियाँ भी कम वक्त ऐसा है, सबसे ज्यादा कब्रिस्तान में इस मियाँ की पिटाई होगी। बताऊं क्यों? इसलिए अजान हो रही है, नमाज का इसे पता नहीं। पांव फैला दिए और औरतें हाथ पांव दबा रही है, कह रही है बस अब मियाँ बस दुआ करिए अल्लाह ताला औलाद दे दे। अच्छा, ये मियाँ दुआ करेगा कम वक्त, जो नमाज नहीं पढ़ता, जो शरीयत के खिलाफ है, जो रास्ते से हटा हुआ। अगर तुम्हारे यहां कोई मियां ऐसा हो जो औरतों से हाथ पांव दबाता हो या कहीं से आता हो, तो कान खोल के सुन ले, मेरी बहनें सुन ले, जरा दो चार मोटी मोटी मिलके पांव ना दबाए, उस मियां का गला ही दबा दे। खत्म, खलास। जो होगा देखा जाएगा यार, ना रहेगा मियां, ना रहेगी मियां, नहीं, खत्म। सारे हालात हजरत, इन लोगों ने हालात बिगाड़ रखे। लोग उंगलियां हम पे उठाते हैं, आप पे उठाते हैं। हाँ, अगर कोई अल्लाह वाला है, बड़े पीर साहब को मानते हो ना, गौसे पाक को, तुमने करामत सुनी, उन्होंने मुर्दा जिंदा कर दिया, बोले वाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बड़े पीर साहब ने बिरयानी मंगा दी, ओ नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये सुन के तो नारे लगा दिए, मगर ये नहीं सुना बड़े पीर जिनका नाम है 15 साल की हर रात एक पांव पे खड़े होकर के पूरी रात कुरान शरीफ की तिलावत करते थे। अब नारे क्यों नहीं लगाते? अब तुम क्यों नहीं जाते? बड़े पीर जिसका नाम है 40 साल ईशा के वुजू से फजर की नमाज पढ़ी, और अपना क्या हाल, जरा सोचा कभी गौर। मुरीद साहब गए बड़े पीर के पास, कहा हुजूर, बीबी ने कहा अच्छा कोई किसी मौलवी की ना माने, मुफ्ती की ना माने, मगर बीबी की जरूर मानता है। अम्मा की ना माने, अब्बा की ना माने, बीबी की जरूर माने। बोलो ना, डर रहे हो क्या कि घर जाकर सुबह को चाय भी नहीं मिलेगी? बीबी ने कहा अजी जाओ बड़े पीर साहब से कुछ ना कुछ लियो, बरकतें नहीं हो रही। उन्होंने सोचा तावीज देंगे मोटा वाला। बड़े पीर साहब की बारगाह में पहुंच गया, कहने लगा सरकार घर में बरकतें नहीं होती। बड़े पीर साहब ने मोटा वाला तावीज नहीं दिया। बड़े पीर साहब ने कहा बेटा नमाज पढ़ा करो। क्या कहा? नमाजें पढ़ा करो। अच्छा, ये बातों पे ना पब्लिक उछलती नहीं तो मौलाना लोग बताते नहीं, क्योंकि उन्हें भी उछालना, वो भी इस चक्कर में मुझ जैसे, मैं पहले अपने आप को कह रहा हूं, बाद में दूसरों को, हम लोगों से भी पूरा हिसाब किताब होगा। हम लोग भी इस नियत से नहीं आते कि गांव में सुधार हो जाए, इस नियत से आ जाए बस मेरी जम जाए, कब्र में बहुत बढ़िया जमेगी, इतना मारेंगे जमा के रख देंगे फरिश्ते। लेकिन सुनो, बड़े पीर ने कहा बेटा नमाज पढ़ा करो। कहने लगे सरकार नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ते हो? कहा जी। कहा कुरान की तिलावत किया करो। कहा क्या करो? कुरान की तिलावत करो। कहा हुजूर कुरान की तिलावत भी करते हैं। कहा नमाज भी पढ़ते हो, कुरान की तिलावत भी करते हो, फिर भी तुम कह रहे हो घर में बरकतें नहीं है। अब तो अल्लाह के वली को आंखें बंद करनी पड़ गई, क्योंकि ये वाली आंखें बंद होती हैं तो दिल की खुलती हैं। इत्तकू फिरासतल मुमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह। मोमिन की फरासत से डरो, इसलिए कि वो अल्लाह के नूर से देखता है।
बड़े पीर ने आंखों को बंद किया और बंद करने के बाद जब खोली का बेटा सुनो, जाओ घर चले जाओ, घर चले जाओ, घर चले जाओ, घर जाकर के अपने दरवाजे पर मोटे से कपड़े का पर्दा लटका देना, जाओ चले जाओ। ये मुरीद चला गया। बीवी बोली, अजी क्या लाए हो? पानी फुकवा के लाए हो या कोई तावीज लाए हो, क्या लाए हो? शौहर बोले हट जाए एक तरफ को, गुस्से में बोले हट जाओ। बोले क्या? बोले दरवाजे पे पर्दा लटकाना। बोले ये तो बताओ, वो तो हो जाएगा। मैं लाए क्या हो? कहा पीर साहब ने यही कहा दरवाजे पे पर्दा लटका दो। दोनों मायूस पर्दा लटका दिया। 1 महीना 2 महीना कुछ महीने गुजरे हैं और जब घर में खैरो बरकत हुई है, पहले तो अपने घर में खुद खाने के लाले नहीं थे, अब तो 40-40 फकीर उस शख्स के घर से खा खा के जा रहे हैं। इतनी खैर बरकत, इतनी खैर बरकत, ठिकाना नहीं। अब दोनों मियां बीबी मशवरा कर रहे हैं, अजी इस पर्दे में क्या मामला? जब से ये लटकाया तो बरकत ही बरकत है। नमाज पहले भी पढ़ते थे, अब भी पढ़ रहे हैं, कुरान पहले भी पढ़ते थे, अब भी पढ़ रहे हैं। पर्दा पहले नहीं था, अब है। इसी पर्दे में कोई ना कोई बात है, जाओ बड़े पीर से पूछ के आओ। अब ये पहुंच गए बड़े पीर की बारगाह में, तो बड़े पीर बैठे थे। बहुत सारे काम थे, इनकी हिम्मत नहीं पड़ी। दूसरे दिन भी गए, हिम्मत नहीं पड़ी। तीसरे दिन बड़े पीर ने पूछ लिया, अजी मियां रोजाना आ रहे हो, क्या पूछना चाहते हो? पूछो ना, क्यों आ रहे हो? बोलो। कहने लगा सरकार, वो पर्दे का मामला पूछने आ रहा हूं। वो पर्दे का मामला क्या है? जब इतना कहा तो बड़े पीर कहने लगा, सुनो, मैंने कहा नमाजें पढ़ो, घर में बरकतें होती है, कुरान पढ़ो, घर में बरकतें होती है। तुमने कहा नमाजें भी पढ़ते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, तो मैंने देखा फिर बरकतें क्यों नहीं होती है? तुम्हारे घर के सामने एक मार्केट लगती है, एक बाजार लगती है, तुम नमाज पढ़ते हो, कुरान पढ़ते हो, बरकतें उतरती है, मगर उस बाजार में मार्केट में रोजाना लोग आने वाले और जाने वाले बेनमाजी होते थे। उन बेनमाजियों की नजर तुम्हारे घर पे पड़ती थी तो सारी बरकतें उड़ जाती थी, खत्म हो जाती थी। मैंने पर्दा इसलिए लगवा दिया कि अब नजर नहीं पड़ती, ताकि बरकतें यहीं पे रह जाए। हेलो हेलो बेटा, मैंने तो हाथ भी नहीं लगाया बाबू, क्यों कर रहे हैं ये मैं? अच्छा, अल्लाह ताला तुम्हारे मैक को ठीक कर दे और तुम्हारे कारोबार में बरकतें अता फरमाए। कोई भी इंसान ये नहीं चाहता है कि मेरा कारोबार गलत चले। मशीनरी हो जाता है, बोले होता नहीं होता। तुम चाहोगे तुम्हारा कोई कारोबार हो तो इतने लोगों में मेरी बेइज्जती हो, तो बेटा मैं बार बार नहीं टोकूंगा, तुम खुद कर लियो। अच्छा बाबू, हाँ, मगर थोड़ा मेरा भी ख्याल रखते हुए तवज्जो पूरी इसी पे रखियो तुम। अब सुनो, बड़े पीर ने कहा, थोड़ी सी और बढ़ाओ बेटा ताकि दूर से कैच करे। बड़े पीर ने कहा, बेनमाजी की नजर रुक जाती थी तो घर में बरकत है। और अपना क्या हाल है? घर में अब्बा बेनमाजी, अम्मा बेनमाजी, बच्चे बेनमाजी, और फिर रोता फिर रहा यार घर में बरकत नहीं, कोई मियां मिल जाए, मियां बेनमाजी। जो मियां मिला वो बेनमाजी। एक तो थोड़ी मोड़ी तुम्हारी दुकान में या कारोबार में बरकतें हो भी रही थी, इस बेनमाजी मियां को ले गए तो और बरकतें खत्म। जरा सोचने की बात है, गौर करने की बात है ये। वो तो पीरों के पीर है ना, वो तो मोटा तावीज, हालांकि मैं तावीज के मुखालिफ नहीं हूं, जायज है ये, मगर जरा उनका नजरिया तो देखो यार। बरकतें आई कहां से? बरकतें होती किस चीज से हैं? कभी ये सोचा?
آپ بیٹا بات مت کریے بابو، اب وہ خود کر لیں گے، وہ خود سوائے، میں نے انہیں اختیار دے دیا پورا. اور اتنا شاندار، اتنا پورا پنڈال. اب مشینری ہے اتنے، میں کہیں نہ کہیں سے تو کچھ ہوتا ہی ہے، ہو ہی جاتا. سمجھ رہے؟ محکمہ ہی اعلان کر دو، آ جاؤ. نہیں بیٹا چائے والو بھائی، چائے والو بھیا، ابھی تھوڑی میری سننے دو، تم آرام سے کر لو اپنا کام، ٹھیک ہے بابو؟ ہاں، کیونکہ یہ جلسہ جو ہے نا بڑی مشکل سے ہوتا ہے، کتنا لوگوں کو چندہ کرنا پڑتا، کتنا کیسے. تو اب ہمیں یہ پتا چلا برکت کہاں سے ہوتی ہے، بولو کس سے؟ نماز سے اور قرآن سے. کس سے ہوتی ہے بولو؟ نماز سے اور قرآن سے. عہد کرتے ہو، وعدہ کرتے ہو، نماز پڑھو گے، اور میری بہنیں بھی نماز پڑھیں گی، قرآن شریف پڑھیں گی. میں دل سے دعائیں دیتا ہوں، مولا ان کو اتنا دے، اتنا دے، ان کی دنیا اور آخرت دونوں روشن فرما. میرے مولا اگر کوئی بیمار ہو تو شفا عطا فرما دے. میری بہنوں میں بھی کسی پہ جادو ٹونا سحر آسے بھی خلل بھوت پریت افریت شیطان جن خبیث ہو، مولا اس کو اس بلا سے محفوظ و معمون فرما دے. اور جو خالی ناٹک کر رہی ہے اے اللہ اسے بھی ہدایت نصیب فرما دے. اس پہ ذرا زور سے آمین کہو، کیونکہ اگر 100 عورتیں ایسی کھیل رہی ہیں جن پہ کچھ نہ کچھ ہے تو مشکل سے 5 ہوں گی، باقی 95 خالی ناٹک ہے، خالی ڈھچوکلا. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، خمس من العبادہ قلت الطعام والقعود فی المسجد والنظر الی الکعبہ والنظر الی المصحف. آقا فرماتے ہیں 5 چیزیں عبادت میں سے ہیں. نمبر 1 قلت الطعام، کم کھانا عبادت. کیا کرنا بولو؟ کم کھانا. اور اپنا کیا حال ہے؟ اگر کہیں شادی میں، کہیں ولیمے میں، عقیقے میں جاتے ہو تو ڈونگے کی خیر رہتی ہے. اور بعض میری بہن وہ تو کالی پنی لے کے جاتی ہے دعوت میں، کیونکہ شام کا انتظام کر کے لانا ہے نا. عورتیں سوچ رہے ہوں گے آج ہم پھنس گئے، لیکن پھنسی نہیں ہے. تم سے زیادہ نماز پڑھتی ہیں، روزے رکھتی ہیں، تم سے زیادہ خرچہ بھی کرتی ہیں. نبی فرماتے ہیں قلت الطعام، کم کھانا عبادت. اگر 2 لقمے کم کھاؤ گے تو نماز میں کاہلی نہیں ہوگی، سستی نہیں ہوگی. اگر 2 لقمے کم کھاؤ گے تو بیمار نہیں ہوگے، نماز کے لیے ٹائم پہ اٹھو گے. آقا فرماتے نمبر 2 والقعود فی المسجد، مسجد میں بیٹھنا عبادت. مسجد جاتے ہو؟ بولو انشاءاللہ جائیں گے. 5 وقت کی نماز فرض ہے، مگر ہمارے یہاں جلسوں میں نعرہ لگاتے لگاتے گریبان پھاڑ لے گا، کہے گا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے، غوث کا نہیں چھوڑیں گے. اور عشاء کی نماز پڑھی نہیں، یہ دامن نہیں چھوڑے گا صاحب. یہ سمجھتے ایک نعرہ لگا لیا اور جنت اپنے ابا کی. جنت تو ملے گی کیونکہ تم نے کلمہ پڑھا، مگر اس سے پہلے قبر میں سروس بھی ہوگی. سروس، ڈینٹنگ پینٹنگ سب ہوگی قبر میں. ادھر کی پسلی ادھر اور ادھر کی ادھر، اتنا مارا جائے گا، اتنا مارا جائے گا، سارا زنگ چھڑا دیا جائے گا، تب جاؤ گے جنت میں. نبی فرماتے ہیں والقعود فی المسجد، مسجد میں بیٹھنا عبادت. اب ذرا سنو، علامہ زمخشری لکھتے ہیں
اگر کوئی اللہ کا بندہ مسجد میں جا کر کے بیٹھ جائے، خالی بیٹھے، نماز کا ٹائم بھی نہیں ہے، قرآن کی تلاوت بھی نہیں کر رہا، آقا فرماتے خالی مسجد میں بیٹھے تو بیٹھ کر کے جتنی سانسیں لے گا، ہر سانس پر اللہ تعالیٰ اسے 400 نیکیاں عطا فرمائے گا۔ کتنی نیکیاں بولو؟ میں کہاں سے چلا رہے ہیں؟ اچھا یہاں سے۔ اتنے لوگ بیٹھے ہیں، تمہارا سب کا مائک ہے کیا یہ؟ باقی لوگ کیوں بیٹھے ہو؟ کرسی لے کے طرف آ جاؤ، ادھر سامنے آؤ، ادھر کھو آؤ، جن کا مائک ہے وہیں بس وہی رہیں گے، باقی سب لوگ سامنے آؤ۔ جب میں تمہارے سامنے تم میرے سامنے آؤ۔ میں نے کہا یا اللہ ایک مائک تو اتنے لوگ ہاں کرائیں، سمجھے؟ مائک والو تم آواز کم مت کریو، گھبرائیو مت، انشاءاللہ تمہارا فائدہ ہوگا، سمجھے؟ ہاں ان کا ہاتھ بھی نہ وہی رہتا، تھوڑی سی بڑھاؤ تو یوں کر دو، مگر مجھے پوری امید ہے کنجوسی نہیں کریں گے، کیونکہ یہاں کے لوگ کنجوس نہیں ہیں۔ میں نے ناشتے سے ہی دیکھ لیا، کہہ رہے حضرت ناشتہ لا، چائے لا، میں نے کہا یہ سب چھوڑو، مجھے اسٹیج پہ لے چلو، کہیں ناشتہ کرا کے مجھے سلا دو اور یہ سب لوگ چلے جائیں۔ مشکل سے تو تم لوگ ہاتھ آئے، سمجھ رہے؟ انہوں نے اتنے فون کیے، اللہ سلامت رکھے۔ اب ذرا سنو، نبی فرماتے ہر سانس پر اللہ تعالیٰ 400 نیکیاں عطا فرماتا ہے۔ اپنے تو نیکیوں سے گودام بھرے ہوئے ہوں گے، گودام بھرے پڑے نیکیوں سے، تو پھر کیوں مسجد میں جا کے نہیں بیٹھتے؟ 5 وقت کی نماز فرض ہے، جب اسی میں نہیں بیٹھتے، اسی میں نہیں جاتے تو خالی وقت میں کہاں سے جائیں گے؟